मुफ्ती तारिक मसूद के बयानात के लिए तारिक मसूद स्पीचेस इंडिया को सब्सक्राइब करें। जी मेरा सवाल ये है कि उसमें थोड़ा सा एक तवज्जो दिलानी थी, तो उस तवज्जो दिलाने में उलमा से तो मैं माजरत करूंगा, लेकिन आम आवाम से नहीं, क्योंकि बात कुछ ऐसी है कि जैसे हमने उलमा इकराम से ही सुना है कि ईमान के 3 दर्जे हैं। पहला दर्जा ये है कि बुराई को रोक दो, नहीं रोक सकते तो बोल दो, और अगर बोल नहीं सकते तो दिल में बुरा समझ लो। जी अब इतनी बड़ी जो बुराइयां हो रही हैं वो मिंबर से आजकल बयान की नहीं जा रही, जबकि देख वो भी रहे, मैं भी देख रहा हूँ। अब वो देखने में ये आता है कि जैसे अभी कुर्बानी गुजर गई, आप हज पे चले गए थे, ये सवाल असल में इससे पहले रखना था। एक जानवर को लाके जो है ना 4 मुसलमान उसके साथ रात को जागते हैं, हाँ ईशा में उसको घुमाते हैं और फजर में उसके साथ जागते हैं बैठ के। तो एक तो ये होता है ना, कहते हैं फजर क्यों नहीं पड़ी, कहते जी नींद आ रही थी, सो गए थे, तो अभी तो उठे हुए थे। तो मैं ये समझता हूँ कि अगर जानवर को अल्लाह ताला उस वक्त जबान दे दें थोड़ी देर के लिए, तो जानवर ये कहेगा कि मुझे तो पढ़नी नहीं है, तुम क्यों नहीं पढ़ रहे। जी तो जो अमल मैं देख रहा हूँ वो उलमा भी देख रहे हैं, जो मिंबर जिनको मेरा मिली हुई है, मिंबर और मेरा मिली हुई है, जो उलमा की तादाद हजारों में है, जिसमें बहुत कम ऐसे हैं जो हक बात करते हैं। जैसे आप अल्हम्दुलिल्लाह हक बात करते हैं, खासतौर पर 4 शादियों के मुतालिक आप बात करते हैं, तो वो लोगों को जो बुरा लगता है, तो जिनको बुरा लगता है वो गलती में है, वो उसको सोचते नहीं जो आपकी बात है। तो इसी तरह जो भी अगर हक बात है तो उनको बुरा लगता है, क्योंकि मैं ये कहता हूँ कि मुसलमानियत इतनी इंसान में, इंसानियत और मुसलमानियत और मर्दानगी इतनी होनी चाहिए कि अगर मिंबर से या कोई भी निजी महफिल में कोई बात कही जा रही है और वो उसके खिलाफ जा रही है, तो उसके ऊपर गौर करे कि हाँ ये बात मेरे खिलाफ है, मैं इस बुराई को दूर करूंगा। इल्ला ये कि वो उसको बुरा मान रहा है, कहता है कैसी बात कर रहा है। चलें भाई, ये पहले भी सवाल आया था कि अभी तो खैर बकरीद गुजर गई, लोग पूरी पूरी रात जानवरों को टहलाते हैं, फजर की नमाज छोड़ देते हैं। तो फजर इस जानवर को टहलाने से ज्यादा जरूरी है। फजर की नमाज जो है, कुर्बानी वाजिब है और फजर की नमाज फर्ज है, इस्लाम का रुकन है। तो नमाज की वजह से, कुर्बानी की वजह से नमाज को जाया मत करें, ये बहुत बड़ा जुर्म है। और जो ऐसा कर रहे हैं उनको समझाना भी चाहिए, जाके नहीं अनिल मुनकर है, उनको बोले भाई आप 4 बजे तक जानवर के साथ बैठे रहे हो, टहलाते रहे हो, फजर की अजान हुई है तो घर जाके सो गए आप। ये वाकई सही बात है। उसमें जरा थोड़ा सा ये वाज़ेह करते हैं ना, उलमा को भी तो चाहिए ना कि हाँ, उलमा को भी चाहिए कि वो ये बताया। ये जो मौके आते हैं हर महीने कोई ना कोई चीज होती है, जैसे शब रात का मसला आता है, कुर्बानी का मसला आता है, रमजान का मसला आता है, तो उस पर बयान हो नहीं रहे। यानी जो जी बिल्कुल सबको चाहिए इस पे आवाज उठाएं। यानी इस बात से नहीं डरना चाहिए कि आवाम बुरा मानेगी। भाई बुरा मानती है तो मानती रहे। नहीं आवाम क्यों बुरा मानेगी, सबको पता है इसमें क्या बुराई वाली बात। कर नहीं रहे ना। नहीं वो इस पे तवज्जो दिलानी चाहिए कि उनसे मैं माजरत करूंगा जी कि मैं और दरखास्त करूंगा कि ये जरा थोड़ा सा आवाम के सामने मौके की निस्बत से बात रखा करें। सही। अच्छा भाई, मुफ्ती साहब पंजाब से चंद उलमाए किराम आई हैं मुलाकात के लिए। इतनी गर्मी हो रही है, कहाँ हैं उलमाए किराम मुलाकात के लिए, कहाँ हैं? अभी नहीं है, चलेगा। चलो भाई, मुफ्ती साहब मेरी इज़्दिवाजी जिंदगी के बहुत ही अहम मसाइल हैं, यहाँ तक कि कोर्ट में केस भी चल रहा है। अगर आप 5 मिनट दे दें, अभी नहीं 5 मिनट में आपको दे दूंगा, टाइम बता दूंगा। वो यहाँ बाहर जाएंगे ना, उस्मान एडमिन का नंबर लिखा होगा, उसको कहें कि मुफ्ती साहब ने टाइम दिया है, तो वो आपको जो स्लॉट खाली होगी उसमें टाइम दे देंगे, तसल्ली से बैठ जाऊंगा मैं। ठीक है, आप हैं वो? हाँ, तो वो आपको कौन है? पहले एक बंदा, आपने ही पर्ची दी है तो बता दूंगा मैं आपको टाइम, यहाँ एक बंदा आएगा आपको टाइम बता देगा। भाई ये जरा हया के खिलाफ मसला है, ऐसे ओपनली ना पूछा करो। कुछ रिश्ते ऐसे होते हैं उनमें अगर रिलेशन हो जाए, सेक्सुअली रिलेशन हो जाए, तो मियां बीवी का रिश्ता खराब हो जाता है उससे। ये मैं कई बार पहले बयान कर चुका हूँ, उसको हुर्मत मुसाहरा कहते हैं। तो इसलिए इंसान को जब बालिग हो जाता है या करीबुल बुलूग होता है, तो अपने महरम रिश्तों से बहुत एहतियात की जरूरत है, बहुत ज्यादा एहतियात की जरूरत है। सास है, उससे मुसाफा ना करें, बस सर पे हाथ रखवाएं। बहू है, बहू को मुसाफा ना किया जाए, ससुर बहू को मुसाफा ना करे, सिर्फ सर पे हाथ रखे, बस। इससे ज्यादा फ्री होने की इजाजत नहीं है। बाज दफा ये होता है, खवातीन ने खुद बताया कि हम बाहर से आते हैं अमेरिका से, ससुर साहब एयरपोर्ट पे गले मिल रहे होते हैं बहू से, बड़ी बेगैरती है ये, बेशर्मी की बात है। तो ये बाउंड्री है, ठीक है, बहू बेटियों की तरह होती है, लेकिन किसके दिल में क्या है किसी को नहीं पता होता। तो एक बाउंड्री है, उसको क्रॉस करने की कोशिश ना करें। बल्कि बेटी भी जब जवान हो जाए ना, बाप बेटी का भी एक तकद्दुस होता है, तो इतना उसको गले लगाना, बेटियों को गालों पे बार बार प्यार करना, ये भी ठीक नहीं है। बेटी बड़ी हो गई है तो सर पे हाथ रखें, उसके पेशानी पे चूम लिया, ठीक है, इससे ज्यादा आगे नहीं बढ़ना चाहिए। तो ये नहीं कह रहे हम कि बाप लोग बुरे होते हैं, लेकिन 100 में एक भी अगर बुरा होगा तो उस एक की वजह से 99 पे पाबंदियां लगानी पड़ती हैं। और बहू और ससुर का और दामाद और सास का तो और ज्यादा इसमें अहम मसला है, क्योंकि इनमें रिलेशन से रिश्ता खराब हो जाता है। खुद से फैसला ना करें, अल्लाह ना करे कहीं हो गया हो तो किसी दारुल इफ्ता से बाकायदा राब्ता करें। मेरे दोस्त ने मेरे लिए कसाई का इंतजाम कर लिया है, और कसाई इनके मेरे, अब तो
بقرعید چلی گئی بھائی, اور قصائی نے میرے دوست کے ذریعے مجھ سے 2000 کا ٹوکن لیا. عید کے دن قصائی کی 10 سے 12 کی ٹائمنگ تھی, اور ابے اتنا لمبے مسئلے یہاں نہ پوچھا کرو, مختصر پوچھا کرو, بہت لمبا مسئلہ ہے. اس کا طریقہ یہ ہے کہ ادھر جمع کرا دیں اس کو فون نمبر ڈال کے. جو لمبے مسائل ہیں ہمارے دارالفتاء میں جمع کرا دیا کریں ادھر, تو اس کا پھر ریٹرن میں جواب لکھ دیں گے. یہاں شارٹ شارٹ باتیں پوچھا کریں. یہ اتنا لمبا مسئلہ ہو گیا, مفتی صاحب میرے دوست مجھے سامان لیکن 500 سامان کسی بہت لمبا یہ بھی سوال ہے, اس کو بھی میرے بھائی جمع کرا دو. ایسے لمبے لمبے سوال میں پڑھوں یہاں پہ, پھر اس کو سمجھوں, تو یہاں لوگوں کا ٹائم بہت ویسٹ ہوگا. جو انڈیویجول ٹائپ کے سوال ہوتے ہیں آپ کے انفرادی اور لمبے بھی ہوں, تو وہ جواب ہم دیتے ہیں اس کا, اور فری میں ہی دیتے ہیں, لیکن وہ یہاں جمع کراتے ہیں. السلام علیکم صاحب, ہمارے سے کیسے ہمارے دور سے امجد بھائی ہیں, ان کے ایک ٹانگ کام نہیں کر رہی, دعا کریں. دل سے دعا جی اللہ تعالیٰ ان کی دونوں ٹانگیں صحیح ہو جائیں, اور اللہ ان کی ٹانگ اتنی مضبوط کر دے کہ کسی کو کک ماریں تو اس کی ایک ٹانگ کام کرنا چھوڑ دے. صحت عطا فرمائے اللہ تعالیٰ ان کو. مفتی صاحب 12 سال کا تھا تو وہ مسجد سے چندہ چوری کیا کرتا تھا, لیکن اس کو اب احساس ہوتا ہے وہ 19 سال کا ہو گیا ہے, اور اس کو پتہ بھی نہیں کتنے پیسے نکالے تھے چندے سے. اب کچھ ایسا حل بتائیں وہ اس گناہ سے نکل جائے, اور پیسے کس طریقے سے. بھائی 12 سال کی عمر میں مسجد کے چندے سے چوری کرتا تھا, اب 19 سال میں اللہ نے توبہ کی توفیق دی ہے. پہلی بات تو توبہ مبارک ہو. حج مبارک لوگ کہتے ہیں, اس سے زیادہ توبہ مبارک ہونی چاہیے. توبہ زیادہ بڑی نیکی ہے. اب کریں یہ کہ ایک ڈائری میں اندازہ لگا کے لکھیں کہ کس مسجد سے کتنا چوری کیا ہے, ایک اندازے سے. یقینی تو نہیں ہو سکتا, ظاہر ہے. تو جیسے جیسے اللہ مالی وسعت دیتا چلا جائے, تھوڑے تھوڑے کر کے مسجد کے ڈبے میں ڈالتے رہیں, اور اگر یہ یاد نہ ہو کس مسجد سے تو پھر کسی بھی مسجد میں ڈال دیں. ایک لمسم اندازہ لگا لیں, اور پوری زندگی پڑھیے, تھوڑے تھوڑے کر کے حسب توفیق پیسے چندوں میں ڈالتے رہیں. مفتی صاحب دوسری شادی کے بعد نہ کوئی دین کا کام کر سکتے ہیں, ہر وقت کی لڑائی. یہی بھی ایک کام ہے بھائی, یہ خود ایک کام ہے. دوسری شادی خود ایک دین کا کام ہے. بیوہ عورت کو, طلاق یافتہ عورت کو سہارا ملتا ہے, زنا سے بچ جاتے ہیں, ایک عورت کو بچا لیتے ہیں, اس کی کفالت کرتے ہیں, تو یہ خود ایک کام ہے, سمجھتے ہو. اور اس پہ خرچ کرتے ہیں, صدقے کا ثواب ملتا ہے. جو لڑائیاں ہوتی ہیں اس پہ صبر کرتے ہیں, صبر کا ثواب ملتا ہے. صبر کوئی کام نہیں ہے کیا؟ یہ بھی تو ایک کام ہے. تو چند دن کا ہوتا ہے, پھر نارمل ہو جاتے ہیں حالات, کام ہو جائیں گے انشاءاللہ, باقی بھی سارے کام ہو جائیں گے. میرے بھائی کہتے ہیں مفتی صاحب یہ تو ہو گیا میرے بھائی, اللہ اس ٹانگ کو صحیح کرا. آپ بہت کم سوال ہے, میں سفر سے واپس آ رہا ہوں, اس لیے آپ پوچھیں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. صاحب آپ نے خلافت کے حوالے سے جو کہا تھا 1920 میں خلافت ختم ہو گئی تھی, خلافت کے بارے میں جو آپ نے کہا تھا 1920 کے خلافت ختم ہو گئی تھی, تو آپ کی نظر میں کیا ابھی مطلب پاکستان میں یا مطلب کوئی ایسا احیائی کام ہو رہا ہے کہ مطلب خلافت کا کوئی پلیٹ فارم کر رہا ہے؟ بھائی صاحب کہہ رہے ہیں 1920-22 میں خلافت عثمانیہ ختم ہو گئی تھی, تو اب کیا دوبارہ پاکستان میں کوئی ایسا کام ہو رہا ہے کہ خلافت کو دوبارہ بحال کیا جائے؟ خلافت جو قائم ہوئی تھی نا, وہ کہتے ہیں لمحے خطا کرتے ہیں اور صدیاں سزا پاتی ہیں. کچھ ایسی غلطیاں ہم سے ہوئی ہیں جس کی وجہ سے ہم مغل حکومت سے بھی گئے جو ہندوستان میں تھی, اندلس کی حکومت بھی گئی. تو اب تو یہ ہے کہ جو ملک بچے ہوئے ان کو بچائیں. اگر اب ہو تو پتہ ہے کہ خلافت کی ساری تحریکیں اسلامی ملکوں میں شروع ہوتی ہیں, اس سے نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ جو تھوڑی سی طاقت ہمارے پاس رہ گئی ہے وہ بھی گئی. تو اللہ تعالیٰ نے کبھی بھی ہمیں زمینی اسباب سے ہٹ کے کام کرنے کی اجازت نہیں دی ہے کہ ایسا کام کرو جو لینے کے دینے پڑ جائیں. بار بار میں مثال دیتا ہوں, موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کے دور میں بنی اسرائیل ظلم کی چکی میں پس رہے تھے. فرعون کے خلاف بغاوت نہیں کی انہوں نے, ان کو پتا تھا ہم اپنے بچوں کا دفاع نہیں کر سکتے, ہم بغاوت کر دی تو ہم تو اس سے بھی گئے. تو اللہ نے موسیٰ کو پیدا کیا, کلیم اللہ کو, اور ان کو بھی حکم نہیں دیا تلوار لے کے چلے جائیں آپ, بلکہ ان کو بھی کہا کہ زمینی اسباب کو دیکھیں. جب موسیٰ علیہ السلام کو بھیجا کہ فرعون کو دعوت دو, تو حضرت موسیٰ نے گراؤنڈ ریئلٹی پیش کی کہ اللہ میں کیسے دعوت دوں جا کے, وہ تو مجھے قتل کر دے گا. یہاں اللہ نے گارنٹی لی کہ آپ کو قتل نہیں ہونے دوں گا میں. تو یہاں اللہ کی گارنٹی تھی, اس لیے پھر موسیٰ علیہ السلام گئے ہیں دعوت دینے. اگر اللہ کی طرف سے گارنٹی نہ ہوتی تو کبھی نہ جاتے. تو اب نبی دنیا سے چلے گئے ہیں, اب ہمارے پاس کوئی گارنٹیاں نہیں ہیں, ہمیں وہی کرنا ہے جو اسباب سے ہمیں سوٹیبل طریقہ سمجھ میں آ رہا ہو. ہم اپنی ذمہ داری پوری کریں گے, پھر جو اللہ کی مدد آسمان سے آئے گی. شروع میں ہی ہم وہ کام شروع کر دیتے ہیں جو گراؤنڈ ریئلٹی سے اسباب سے ہٹ کر ہے, تو لینے کے دینے پڑ جاتے ہیں. اور یہ جتنے اسکالرز خلافت کی باتیں کر رہے ہیں, ان کے پاس کوئی پیکج نہیں ہے, صرف باتیں پھینک رہے ہیں بیٹھ کے, اپنے ہی ملکوں کو کمزور کر رہے ہیں. اور یہ دوسرے ملکوں میں جا کے بھیگی بلی بن جاتے ہیں, کیونکہ وہاں لا مضبوط ہے, تو وہاں کوئی ایک لفظ بھی ان کی ریاست جو خالصتاً کفریہ ریاستیں ہیں, وہاں جا کے ایک لفظ اس ریاست کے خلاف نہیں بولتے.
اور جن ریاستوں کا آئین میں لکھا ہوا ہے کہ قرآن و سنت کے خلاف کوئی قانون نہیں بنے گا، عملی کوتاہیاں ہیں، ان کو کہتے ہیں یہ دارالحرب ہے، یہاں یہ کرو وہاں وہ کرو. تو اس لیے خلافت کے نام پہ ان نعروں کے دھوکے میں کبھی بھی نہیں آنا چاہیے.